अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज 31 दिसंबर हो गई है। आज इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात होने थे। गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा इम्पॉर्टेंट फैसला दिया और इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला कलअदम करार देकर हुक्म दिया कि 31 को ही यानी आज ही इंतखाबात कराए जाएं। चंद घंटे का मार्जिन दिया गया इलेक्शन कमीशन को। अब इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया है और हुकूमत ने जो फैसला किया है, वो मैं आपको इस वीलाग में बताऊंगा। उस फैसले की रीजन और वजूहात भी बताऊंगा। कवी इम्कानात इस बात के हैं, अभी तक जब मैं ये वीलाग रिकॉर्ड कर रहा था कि इस वीलाग रिकॉर्ड करने तक हुकूमत का जो फैसला आया है और इलेक्शन कमीशन का कि बल्दियाती इंतखाबात आज नहीं होंगे, ये आज ज़राए के हवाले से अभी जो मेरे पास खबर आई है कि इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया और एक सिंगल रुकनी बेंच ने, एक मुअज़्ज़िज़ जज ने फैसला दिया है कि आज ही इस्लामाबाद में 101 यूसीज पर इंतखाबात कराए जाएं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इसको इम्पॉसिबल करार दे दिया है। हुकूमत ने इसको इम्पॉसिबल करार दे दिया है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जो है जहांगीर जद्दून, उन्होंने इसको इम्पॉसिबल करार दे दिया है। उन्होंने तो ये तक कहा है कि अदालत को ऐसा फैसला नहीं देना चाहिए था जिस पर अमल दरामद ही ना हो, जो काबिल अमल ही ना हो। क्योंकि काबिल एक मार्जिन दिया जाता है ना, एक दिन का कम अज कम 24 घंटे का या 36 घंटे का मार्जिन दिया जाता है, 48 घंटे का, फिर तो इंतजामात शायद हो सकते थे। लेकिन इस वक्त इलेक्शन कमीशन से जो खबर आई है और हुकूमत से जो खबर आई है वो ये आई है कि भाई इस वक्त तालीमी इदारों को छुट्टियां हैं। तो इलेक्शन कमीशन जो अमला लेता है वो तो तालीमी इदारों से लेता है, कॉलेज से, स्कूल से, यूनिवर्सिटी से, सरकारी इदारों से। तो वो लोग छुट्टियों पर चले गए हुए हैं और इलेक्शन कमीशन का अपना अमला भी बहुत सारा जो है वो भी छुट्टियों पर है। तो इलेक्शन कमीशन इन चंद घंटों में कैसे मैनेज कर पाता, कैसे लोगों को हर जो जो लोग मुलाजमीन है या अमला है, वो कोई किस इलाके का है, कोई दूर दराज इलाके का है, कोई सिंध से होगा, कोई पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से होगा, कोई बलूचिस्तान से हो सकता है, कोई केपी से हो सकता है। तो वहां से लोगों को कैसे इस थोड़े मार्जिन में, चंद घंटों के मार्जिन पर बुलाया जा सकता है। फिर हुकूमत से मुशावरत की गई, हुकूमत से राब्ता किया गया। राना सनाउल्लाह का तो पहले ही बयान आ गया था कि भाई इलेक्शन नहीं होंगे, क्योंकि राना सनाउल्लाह को एक काबिल अमल जो चीज होती है ना, वो नजर आ रही होती है। मैंने अपने वीलाग में पहले जो वीलाग किया था उसमें भी बताया था कि भाई ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि चंद घंटों में इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के लिए इंतजामात करे। लोग छुट्टियों पर हैं, अमला कहां से लाया जाएगा, कैसे ड्यूटियां कैसे लगेंगी, ड्यूटियां भी तो लगनी है ना, कि किसकी कहां पे ड्यूटी लगेगी, किसकी कहां पे ड्यूटी लगेगी, उनको पहुंचाएगा कौन, कैसे पहुंचाया जाएगा, गाड़ियां ट्रांसपोर्ट कहां से आएंगी, और ट्रांसपोर्ट का इंतजाम ये भी हुकूमत ने करना है। सिक्योरिटी के इंतजाम हुकूमत ने करने हैं। तो हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को कहा, बता दिया कि भाई ट्रांसपोर्ट का भी इंतजाम इतना इमरजेंसी में अर्जेंट नहीं हो सकता, चंद घंटों के मार्जिन पर पॉसिबल नहीं है, और सिक्योरिटी भी चंद घंटों के मार्जिन पर पॉसिबिलिटी नहीं है कि हम इतनी सिक्योरिटी फराहम कर सकें 101 यूनियन काउंसिल के लिए, यूसीज के लिए। ये हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को बता दिया। इलेक्शन कमीशन ने भी जायजा लिया अपना कि भाई ट्रांसपोर्ट नहीं है, अमला नहीं है, बैलेट पेपर्स, बैलेट बॉक्स, इलेक्शन का बाकी सामान वो पहुंचाना है। सिक्योरिटी उसकी अलग होती है। यानी एक तो पोलिंग स्टेशंस की कोई 1000 से जायद हैं जो पोलिंग बूथ कायम होने हैं। 1000 से जायद 101 पोलिंग स्टेशंस हैं जिन पर अदालत ने कहा कि जी आप इस पर पोलिंग कराएं, इलेक्शन कराएं आज ही। बाकी जो हुकूमत ने 24 पोलिंग स्टेशंस बढ़ाई थी, नई कानून साजी जो हुकूमत ने की थी, वो फिलहाल अदालत ने साइड पे कर दी।
101 پولنگ اسٹیشن، اب 101 پولنگ اسٹیشنز پر انتخابات کرانے کے لیے 1000 سے زائد پولنگ بوتھ قائم ہونے ہیں، اور وہ ہر پولنگ بوتھ میں بیلٹ پیپرز چاہیے، بیلٹ باکس چاہیے، عملہ چاہیے، اسٹاف چاہیے، اور باقی جو اسٹیشنری یا جو ایکسیسریز ہوتی ہیں، سامان ہوتا ہے، وہ وہاں پہ چاہیے۔ تو کیسے مینیج کر پاتا الیکشن کمیشن؟ چلیں الیکشن کمیشن کے پاس کچھ سامان ہو بھی، لیکن عملہ کہاں سے لائے؟ الیکشن کمیشن پہنچائے گا کیسے؟ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی مسائل تھے۔ آج جماعت اسلامی نے پریس کانفرنس کی، اسلام آباد کے جو صدر ہیں رنداوا صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہاں پہ جماعت اسلامی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے ان سے ڈسکس کیا پریس کانفرنس سے پہلے، تو وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم تو خوش ہیں کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ ہم تو چاہ رہے ہیں، ہماری پٹیشن تھی جو ہائی کورٹ میں ہم لے کر گئے تھے، پی ٹی آئی کی بھی تھی، ہماری بھی تھی، ہم نے پرسو کیا ہے، ہم تو چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ہو، لیکن ابھی جو فیصلہ آیا ہے اس پر خوش بھی ہیں ناخوش بھی ہیں۔ ناخوش اس لیے کہ بھائی چند گھنٹوں میں کیسے ڈیوٹیاں لگ سکتی ہیں، یہ پاسیبلٹی ہے نہیں۔ تو عدالت کو ایڈوکیٹ جنرل کے بقول سوچنا چاہیے تھا کہ چند گھنٹوں میں کیسے ممکن ہے، پاسیبل ہے۔ عدالت نے تو فیصلہ کر کے بال الیکشن کمیشن کی کورٹ میں پھینک دیا کہ جی الیکشن کمیشن جا کر کرائے الیکشن، اور عدالت نے حکم دے دیا۔ جج کے لیے قلم سے لکھنا، آرڈر کرنا بہت آسان ہے، لیکن ان تمام معاملات کو قابل عمل بنانا اور عمل درآمد کرنا یہ جج صاحب کا کام نہیں تھا، یہ تھا کام الیکشن کمیشن کا۔ اور الیکشن کمیشن سے کا جو موقف ہے وہ مسترد کر دیا گیا اور حکم دے دیا گیا چند گھنٹوں میں الیکشن کرائے جائیں۔ تو ابھی جو پارٹیاں ہیں، سیاسی جماعتیں، کچھ دیر پہلے بھی جیسے ہی الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا تو لوگ نکل پڑے۔ پہلے تو الیکشن ہو نہیں رہے تھے، 3-4 دن سے تو کمپین نہیں چل رہی تھی، لیکن جو امیدوار ہیں وہ بھی آنا شروع ہو گئے۔ میرے گھر پر بھی امیدوار آ گئے تھے، خواتین آ گئی تھیں کہ جی ووٹ مانگنے کے لیے۔ تو پھر جو چھوٹے چھوٹے جلوس گلیوں میں، محلوں میں نکلتے ہیں، وہ بھی لوگوں نے شروع کر دیے کہ جی صبح الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ الیکشن نہیں ہو رہے، تو اب ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں لوگ بھائی الیکشن ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے۔ تو میں آپ کو اتنا بتا سکتا ہوں ابھی تک کی جو صورتحال ہے اسلام آباد کے شہریوں کے لیے، وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر آئے تھے الیکشن کمیشن میں، فوری طور پر پہنچے، اور ڈی جی لا اور جو باقی جو عملہ ہے ان کے ساتھ مشاورت کی، رابطے کیے، ساری صورتحال چیف الیکشن کمشنر نے جائزہ لیا، حکومت سے بھی رابطے کیے گئے، لیکن جب دیکھا کہ الیکشن پاسیبل نہیں ہے، سامان پہنچانا، عملہ پہنچانا، ڈیوٹیاں لگانا، یہ سارے انتظامات چند گھنٹوں میں پاسیبل ہی نہیں ہے، تو الیکشن کمیشن کیا کرتا؟ حکومت نے بھی الیکشن کمیشن کو بتا دیا کہ بھئی ہم فوری طور پر اتنا جلدی کیسے کر سکتے ہیں، گاڑیاں کہاں سے اتنی ارینج کریں گے، سیکیورٹی کہاں سے ارینج کریں گے، یہ ہم نہیں دے سکتے، فراہم کر سکتے اتنے مارجن میں۔ تو الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر بھی چلے گئے ہیں، جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں، کچھ دیر پہلے چیف الیکشن کمشنر چلے گئے۔ تو اب 99.9% جو ہیں امکانات ہیں کہ یہ الیکشن آج صبح نہیں ہو رہے، اور حکومت نے، الیکشن کمیشن نے فیصلہ یہ کیا ہے، الیکشن کمیشن نے، کہ وہ انٹرا کورٹ اپیل میں جائیں گے۔ وہ ابھی تک جب ویلا کر رہا تھا، ابھی 12 بج چکے ہیں، ابھی تک انٹرا کورٹ اپیل بھی دائر نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے صبح سویر انٹرا کورٹ اپیل دائر کی جائے، اور پھر صبح کو پتہ چلے گا کہ انٹرا کورٹ اپیل میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن ابھی تک حکومت اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ یہ ہے کہ آج الیکشن نہیں ہو رہا ہے۔